यूनान में कश्ती डूबने के वाक़े में मुतअद्दिद अमवात का खदशा। 12 अफराद को जिंदा बचाया जा सका। 78 अफराद की लाशें मिली, किसी की कौमियत मालूम नहीं हो सकी। लाशों की शनाख्त डीएनए के जरिए की जाएगी। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक कश्ती पर सवार 310 अफराद का ताल्लुक पाकिस्तान से था, 135 आज़ाद कश्मीर से थे। पाकिस्तानी सफारत खाने के हुकाम की जिंदा बच जाने वाले 12 पाकिस्तानियों से मुलाकात, वाक़े की तफसीलात मालूम की। लाशों की शनाख्त के लिए बुरसा से डीएनए सैंपल देने की भी दरख्वास्त। यूनानी हुकाम का कहना है कश्ती पर बच्चों समेत 750 अफराद सवार थे। बेशतर तारकीन का ताल्लुक पाकिस्तान, अफगानिस्तान, शाम और मिस्र से है। जहां हादसा पेश आया वहां समुंदर गहरा है, किसी के जिंदा मिलने के इम्कानात बहुत कम हैं। यूनान में कश्ती डूबने से जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन गम से निढाल। कोटली के इलाके खुइरटा के एक खानदान के 12 नौजवान डूबने वाली कश्ती पर सवार थे। कोटली से 28 अफराद यूरोप के लिए सफर के लिए निकले थे। वजीराबाद से 3 जवान गए थे। सियालकोट का नौजवान काशिफ अली भी इटली के लिए निकला था, ताहाल लापता है। जाँ बहक शहरियार के वालिद का कहना है कि बेटे को मना किया मगर वो एजेंट्स के हाथों में आ गया। शेखुपुरा के 4 अफराद भी हादसे में जान गंवा बैठे। उस्मान अली, एजाज फखर और नासिर के वालिदैन की भी इंसानी स्मगलर्स के खिलाफ सख्त कार्रवाई की अपील। लीबिया से यूनान जाते 310 पाकिस्तानी समुंदर में डूब गए। वज़ीर दाखिला इस हवाले से ऐवान को एतमाद मिले। कौमी असम्बली इजलास में मौलाना अब्दुल कबर चित्राली का नुक्ता एतराज़, वाक़े की तहकीकात का मुतालबा कर दिया। स्पीकर कौमी असम्बली का नोटिस परवेज़ अशरफ ने कहा ये एक अंधोनाक वाक़या है। लोगों को बैरून मुल्क ले जाने का झांसा देकर गैर कानूनी रास्ता इख्तियार किया जाता है। तहकीकात करके जिम्मेदारान को करार वाक़ई सजा दी जाएगी। उधर हादसे का शिकार कश्ती में पाकिस्तानियों को गैर कानूनी तौर पर भेजने वाले इंसानी स्मगलर गिरफ्तार। साजिद महमूद FIA क्राइम सर्कल गुजरात को लीबिया के हवाले से दर्ज मुकदमे में मतलूब है। मुल्जिम आज़रबाईजान फरार हो रहा था। सिस्टम में दर्ज गिरफ्तारी की हिदायत पर धर लिया गया। यूनान में कश्ती डूबने के वाक़े पर मकामी अफराद का एहतजाज। मुजाहिरीन ने बैनर्स और प्ले कार्ड उठाए, हुकूमत के खिलाफ नारेबाजी की। मुजाहिरीन का कहना है कि हुकूमत की नाअहली से कश्ती डूबने के वाक़यात आए रोज पेश आते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा का स्मगलर के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा। हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक का कहना है कि अफसोसनाक वाक़े की शफाफ तहकीकात होनी चाहिए। उधर यूनानी पुलिस का वाक़े के बाद क्रैकडाउन, 9 इंसानी स्मगलर्स को गिरफ्तार कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ IMF प्रोग्राम के लिए मुतहर्रिक ज़राए के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ वज़ारत ख़ज़ाना हुकाम के साथ तवील मुशावरती इजलास हुआ। बजट की मंजूरी से कबल IMF के एतराज़ात दूर करने का फैसला। वज़ीर-ए-आज़म ने हिदायत की कि IMF के एतराज़ात दूर करने की हर मुमकिन कोशिश की जाए। नवे जायज़े के लिए बजट में IMF एतराज़ात का असर-ए-नो जायज़ा लिया जाए। एतराज़ात दूर करने की सूरत में पाकिस्तान को $1.2 अरब की किस्त मिलेगी। इत्तेहादी हुकूमत की कबल इस वक्त कौमी असम्बली तहलील करने पर मुशावरत। ज़राए के मुताबिक मौलाना फजलुर रहमान और पीपल्स पार्टी के वफ़द की मुलाकात में असम्बली की तहलील पर गौर किया गया। 10 अगस्त तक असम्बली तहलील करने और नवंबर के पहले हफ्ते में इलेक्शन कराने पर गौर। 13 अगस्त को कौमी असम्बली की मुद्दत पूरी होने की सूरत में इंतखाबात 60 दिन में करवाना होंगे। वक्त से पहले तहलील की सूरत में 90 दिन में इंतखाबात कराना लाजिम है। हतमी फैसले के लिए इत्तेहादियों का सरबराह इजलास ईद के बाद तलब। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ भी आइंदा हफ्ते लंदन में नवाज शरीफ से मुलाकात में असम्बली की तहलील का मामला उठाएंगे। मुलाकात 22 जून को मतवक्के है। तोड़ फोड़ के हक में नहीं, जहां था वहीं खड़ा हूँ। 40 साल तक हुब्बुल वतनी की सियासत की। बतौर वजीर खारजा दुनिया भर में पाकिस्तानी इदारों का दिफा किया। शाह महमूद कुरैशी कहते हैं मुझ पर मुल्तान में मन घड़त मुकदमात दर्ज किए गए, 13 दफात लगाई मगर एक भी साबित ना कर सके। मुल्तान में मौजूद ही नहीं था। इंतजामिया में कुछ तो खौफे खुदा होना चाहिए। मेरा ज़मीर मुतमईन है, मेरे हाथ साफ हैं।
تحریک لبیک اور حکومت کے درمیان معاہدات طے۔ TLP کا پاکستان بچاؤ مارچ ختم کرنے کا اعلان۔ وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے کہا ہے کہ حکومت اور TLP میں خوش اسلوبی سے معاملات طے پا گئے۔ سوشل میڈیا پر توہین رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف کارروائی کے لیے اتفاق رائے سے ایک طریقہ کار طے کر لیا ہے۔ ڈاکٹر عافیہ صدیقی کی رہائی کے لیے حکومتی کوششوں میں بہتری لانے پر اتفاق ہوا۔ حکومت ایک خط لکھے گی یا اپیل کرے گی۔ امریکی حکومت سمیت دنیا کے سامنے اس معاملے کو اٹھایا جائے گا۔ پیٹرول کی قیمتوں میں مزید کمی کی کوششوں پر بھی اتفاق رائے ہو گیا۔ سمندری طوفان کے بعد معمولات زندگی بحال ہونا شروع۔ سندھ اور بلوچستان کی ساحلی پٹی سے نقل مکانی کرنے والوں کی واپسی۔ کیٹی بندر کے مکین گھروں اور دکانوں پر واپس پہنچنا شروع۔ بلوچستان میں ماہی گیروں کو سمندر میں جانے کی اجازت مل گئی۔ سندھ میں پابندی آج بھی برقرار رہے گی۔ سمندری طوفان کے اثرات برقرار۔ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش مٹھی میں 196 ملی میٹر ریکارڈ، ڈپلو میں 175، اسلام آباد میں 103 ملی میٹر بارش ہوئی۔ 10 سے زائد گھروں کی دیواریں گر گئیں۔ NICVD TB سینٹر اور گورنمنٹ کالج میں پانی جمع۔ محکمہ موسمیات کے مطابق مختلف علاقوں میں آج بھی موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ بپرجوائے سے بھارتی گجرات میں سیلابی صورتحال۔ مختلف حادثات میں 1 درجن سے زائد افراد ہلاک۔ موسلادھار بارشوں اور تیز ہواؤں سے گھروں کی چھتیں اڑ گئیں۔ سینکڑوں درخت جڑوں سے اکھڑ گئے۔ 4,500 پول گرنے سے سینکڑوں دیہات بجلی سے محروم۔ شہر دیہات دریات کا منظر پیش کرنے لگے۔ سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار۔ راجستھان میں طوفانی بارشوں کی پیش گوئی۔ سانحہ 9 مئی کے مقدمے میں شہریار آفریدی کو سیشن کورٹ اسلام آباد پیش کر دیا گیا۔ تفتیشی آفیسر کی 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا پر فیصلہ محفوظ۔ شہریار آفریدی کے وکیل کے جسمانی ریمانڈ کی مخالفت۔ وکلاء کی شہریار آفریدی کی اہل خانہ سے ملاقات کی اجازت کی استدعا منظور کر لی گئی۔ عدالت نے ہی ملاقات کی اجازت دے دی۔ شہریار آفریدی روسٹرم پر آ گئے۔ عدالت کو بتایا کہ میرا بھائی فوت ہوا، مجھے جنازے میں شریک نہیں ہونے دیا گیا۔ میں نے یونیورسٹی اور کالجز میں جا کے پاکستانیت پر لیکچرز دیے۔ احتجاج کرنا میرا آئینی حق ہے۔ میں نے قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا۔ سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں کرنے کے خلاف درخواست دائر۔ درخواست گزار اعتزاز احسن کی فوجی عدالتوں میں ٹرائل غیر آئینی قرار دینے کی استدعا۔ موقف اختیار کیا کہ سویلینز کے ٹرائل پر آرمی ایکٹ کے سیکشن 2 اور 59 آئین سے متصادم ہے۔ آرمی ایکٹ کا سیکشن 94 اور 1970 کے رولز غیر مساوی ہیں۔ سیکشن 94 اور رولز کو بھی غیر آئینی قرار دیا جائے۔ ملزمان کو عسکری حکام کے حوالے کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا۔ لاہور کی تاجروں کا جناح ہاؤس کا دورہ۔ 9 مئی کو جلاؤ گھراؤ اور توڑ پھوڑ کے واقعات پر اظہار افسوس۔ ذمہ داروں کو کڑی سزا دینے کا مطالبہ کیا۔ تاجروں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعے پر ہمیں نہایت افسوس اور غصہ ہے۔ ہم واقعے کی پرزور مذمت کرتے ہیں۔ شرانگیزی میں ملوث افراد کو قرار واقعی سزا دلائی جائے۔ شری لنکا کے خلاف ٹیسٹ سیریز کے لیے پاکستانی اسکواڈ کا اعلان۔ بابر اعظم کپتان مقرر۔ شاہین افریدی کی ریڈ بال کرکٹ میں واپسی۔ محمد ہریرہ اور عامر جمال پہلی مرتبہ ٹیسٹ اسکواڈ کا حصہ ہوں گے۔ عبداللہ شفیق، شان مسعود، امام الحق، رضوان اور سرفراز شامل۔ سلیکشن کمیٹی کے چیئرمین ہارون رشید کہتے ہیں کہ شری لنکن کنڈیشنز کو دیکھ کر ٹیم کا انتخاب کیا۔ بیٹنگ کمبینیشن زبردست ہے۔ عابد علی کو میڈیکل مسائل تھے، ہم نے ان کو ایگزامن کرنے کے لیے کیمپ میں بلایا تھا۔ عابد علی کی جگہ ضرورت ہوئی تو اسے شامل کیا جائے گا۔